अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराजी और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइड्स चैनल। जादू नगरी और जिन्नात व अमलियात की दुनिया वीडियोस के इस सिलसिले में एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूं। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे मियाँ बीवी के दरमियान झगड़े के हवाले से। चूँकि इस हवाले से बहुत सारे मैसेज आते हैं और लोग अक्सर ये सवाल करते हैं कि हमारे मियाँ बीवी के दरमियान बहुत ज़्यादा इख्तलाफ है, शादी को 1 साल हो गया, 5 साल हो गए, इतने साल हो गए और बहुत ज़्यादा हमारा झगड़ा चल रहा है। और कभी किसी का ये मसला होता है कि जी मियाँ बीवी जो है वो नाराज़ होकर मैके चली गई है और इतना अर्सा हो गया वो वापस नहीं आ रही। और किसी का ये मसला होता है कि खावंद के साथ मेरा बड़ा झगड़ा चल रहा है, खावंद मेरी तरफ तवज्जो नहीं दे रहा, हमारा बहुत इख्तिलाफ चल रहा है। बहरहाल मियाँ बीवी का आपस का झगड़ा किसी भी किस्म का हो तो उसका हल क्या है, ठीक है ना। उस हवाले से कुरान हमें क्या वजीफ़ा बताता है, कुरान हमें हमारी क्या रहनुमाई करता है, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा। आम तौर पर होता ये है कि इस किस्म के मसाइल जब भी पैदा होते हैं, मियाँ बीवी के दरमियान इख्तिलाफ होता है, कोई झगड़ा होता है या किसी भी किस्म का मसला होता है, तो खामद की तरफ से या बीवी की तरफ से और ज़्यादातर ख़वातीन की तरफ से ये होता है कि वो मुख्तलिफ़ आमलों से रब्ता करती हैं। वो कहती हैं कि मेरा खामद मेरी तरफ तवज्जो नहीं देता, उसका रवैया पहला 1 साल बहुत अच्छा था फिर ख़राब हो गया, तो शायद किसी ने कुछ कर दिया, सास ने कुछ कर दिया, ससुर ने कुछ कर दिया, फूफो ने कुछ कर दिया, या किसी और लड़की ने, किसी और औरत ने मेरे खामन पर कुछ जादू कर दिया, कोई तवीज़ कर दिया, या खामन अपनी औरत के बारे में इस तरह सोचता है या कहता है। बहरहाल जो भी इख्तिलाफ होता है तो आम तौर पर क्या होता है कि आमलीन से रब्ता किया जाता है। अब आमलीन जो होते हैं, चूँकि वो उनका मकसद, चूँकि वो शैतान होते हैं, तो शैतान का काम होता है वसवसे डालना, वसवसा डालकर आप उसका मकसद होता है आपकी जेब से पैसे निकालना। तो लिहाजा जब आप उससे रब्ता करते हैं आमिल से, तो या उसके पास जाते हैं या फ़ोन पे रब्ता करते हैं, तो वो कुछ चीज़ें आपसे पूछता है, कुछ सवाल पूछता है और फिर फट आपको बता देता है कि आप पर बंदिश है, आप पर जादू है, आप पर तो बड़ा सख्त जादू है, आप पर तो जुदाई वाला जादू है, आप पर काला जादू कर दिया, आप पर कोई तावीज़ कर दिए गए हैं, इस वजह से आपके दरमियान नहीं लगती। ठीक है, ये होता है। लेकिन अगर हम यही चीज़ कुरान से पूछते हैं कि अगर मियाँ बीवी के दरमियान इख्तलाफ हो जाए, झगड़ा हो जाए, उनका आपस में वो प्यार मोहब्बत वाला मामला न रहे, वो यानी बतौर मियाँ बीवी के आपस में सही तौर पर न रहते हों, लड़ाई झगड़ा करते हों या एक दूसरे से अलग हो गए हों, उनका कोई मसला चल रहा हो आपस में, उसका हल क्या है? कुरान हमें ये कहता है, सूरह निसा है, आयत नंबर 35 है, 35। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व इन खिफ्तुम शिकाक बैनहिमा फबअसू हकमम मिन अहलिही व हकमम मिन अहलिहा इन युरीदा इस्लाहन युवफ़्फ़िक़िल्लाहु बैनहुमा इन्नल्लाह काना अलीमन ख़बीरा। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, मियाँ बीवी के दरमियान या तुम दोनों से मुराद यानी मियाँ बीवी के दरमियान कोई झगड़ा हो जाए, कोई इख्तिलाफ हो जाए, कोई नाचाकी हो जाए, कोई दिलों के अंदर मैल आ जाए, तो उसका हल ये है कि एक मुनसिफ़ खामद की तरफ से और एक मुनसिफ़ बीवी की तरफ से, यानी 2 इंसाफ करने वाले, या इसको हम यूँ भी कह सकते हैं 2 जिरगे वाले, यानी एक आदमी उधर से हो जाए, एक इधर से हो जाए। ठीक है। अब एक का मतलब ये नहीं कि एक ही एक हो, 2 नहीं हो सकते। मुराद ये है कि कुछ लोग खामद की तरफ से हो जाएं इस मसले को हल करने के लिए और कुछ बीवी की तरफ से, और मिलकर वो बैठें, जिसे हम आम ज़ुबान में जिरगा कहते हैं। ठीक है ना। और उसके दरमियान बाहमी मुशावरत करें, खामद की बात को सुने, मियाँ की बात को सुने, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह एक अदालत होती है। ठीक है ना। तो जज क्या करता है, इधर के दलाइल सुनता है, इधर के दलाइल सुनता है, फिर उसमें से रास्ता निकालता है। ठीक है ना। तो ये जो मुनसिफ़ होंगे, एक खामद की तरफ से एक मियाँ बीवी की तरफ से, ये दोनों के मौक़िफ़ को सुने, फिर उसका कोई हल तलाश करे। और अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि इन युरीदा इस्लाहन युवफ़्फ़िक़िल्लाहु बैनहुमा, अगर ये दोनों यानी एक उधर से और एक इधर से, या जो भी हैं, जो खामद की तरफ से आए हैं, जो बीवी की तरफ से आए हैं, जो मुनसिफ़ बनकर इस मसले के हल के लिए जो जिरगा बैठा है, अगर ये लोग, इनकी नीयत इस्लाह वाली हुई, अगर ये इस्लाह करवाना चाहते हुए, यानी इनका ये नीयत हुई कि हमने इस्लाह करनी है, इनको जोड़ना है, इस मसले को हल करना है,
تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یوفق اللہ بینہما، اللہ تعالیٰ تم دونوں کے درمیان، خاوند اور بیوی کے درمیان موافقت پیدا کر دے گا۔ یعنی یہ منصف سچی دل کے ساتھ، نیک ارادے کے ساتھ اگر یہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے بیٹھیں گے تو اللہ تعالیٰ خاوند اور بیوی کے درمیان موافقت پیدا کر دے گا۔ لیکن پھر بھی اگر موافقت نہیں ہوتی تو پھر کیا ہوگا کہ یہ کوئی اس طریقے سے ان کے درمیان جدائی کر سکتے ہیں۔ اور ظاہر بات ہے یہ ایک دن کا کام تو ہے نہیں ہے کہ بس ایک دن بیٹھے اور دیکھا موافقت ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، نہیں ہو رہی تو بات ختم نہیں۔ ایک دفعہ بیٹھیں، پھر کوئی 10-15 دن بیچ میں وقفہ دیں تاکہ لوگوں کا غصہ جو ہے وہ ٹھنڈا ہو، پھر بیٹھیں، پھر کوئی 15-20 دن، مہینہ جو ہے وہ اس میں وقفہ دیں، غصہ ذرا ٹھنڈا ہو، پھر بیٹھیں اور اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ اور اگر یہ مسئلہ حل ہو جائے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں حل ہوتا، 2-4 دفعہ جرگہ بیٹھ گیا، بیچ میں 2-4 مہینے بھی گزر گئے، بات بھی ٹھنڈی ہو چکی ہے لیکن مسئلہ پھر بھی نہیں حل ہو رہا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ان کے درمیان موافقت کی کوئی صورت نہیں ہے، تو پھر یہ ان کے درمیان جدائی کر سکتے ہیں۔ اور جدائی کا طریقہ یہ ہے کہ خاوند ایک طلاق دے، 3 طلاقیں نہ دے، ایسے نہ کہے کہ بھائی میں نے 3 طلاق، ایک طلاق دے دے۔ ظاہر بات ہے مقصد اگر طلاق دینا ہے تو طلاق جب ایک سے بھی ہوتی ہے تو 3 دینے کی کیا ضرورت ہے؟ مقصد تو یہ ہے نا کہ آپ نے بیوی کو جدا کرنا ہے، بیوی کو آزاد کرنا ہے، تو آپ ایک دیں یا 3 دیں وہ تو آزاد ہوگی، لیکن بہتر یہ، اس میں ایک فرق ہے۔ ایک دینے سے یہ ہوگا کہ اگر آپ ایک طلاق دیں گے تو بیوی عدت میں چلی جائے گی، اب اس نے اپنے 3 مہینے عدت گزارنی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ یہ عدت کے دوران بیوی کے ذہن میں یہ خیال آ جائے کہ ہم سے غلطی ہوگی، خاوند کے ذہن میں یہ خیال آ جائے کہ ہم سے غلطی ہوگی، ہمیں اس طرح نہیں کرنا چاہیے، یہ بچوں کا مسئلہ بن گیا، فلاں کا مسئلہ بن گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، بہت بڑی غلطی ہوگی۔ تو چونکہ ایک طلاق دی ہوئی ہوگی تو اب یہ آپس میں رجوع بھی کر سکتے ہیں عدت کے اندر، اور بالفرض اگر عدت گزر بھی جاتی ہے تو پھر بھی یہ دوبارہ آپس میں شادی کر سکتے ہیں، دوبارہ نکاح پڑھ کے میاں بیوی بن سکتے ہیں۔ لیکن اگر 3 طلاقیں دے دی تو مسئلہ ختم ہو جائے گا، پھر تو گڑبڑ ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے قرآن ہمیں یہ وظیفہ بتاتا ہے۔ اب دیکھیں، اب آپ کو نہ کسی عمل کے پیچھے بھاگنے کی ضرورت ہے، نہ کسی جادوگر کے پیچھے، نہ انفرادیوں کے پیچھے بھاگنے کی ضرورت ہے۔ قرآن نے ہماری جب رہنمائی کر دی، قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے رہنمائی کر دی، کیا یہ کوئی معمولی مسئلہ ہے؟ کیا صحابہ کرام کی بیویاں نہیں تھیں؟ ان کی تو 4 بیویاں ہوتی تھیں، کئی صحابہ کرام نے جو ہے 8 شادیاں بھی کی ہیں، یعنی بیویاں تو ایک وقت میں 4 ہوتی تھی، لیکن کوئی فوت ہوگی یا کسی کو طلاق دے دی تو زندگی میں انہوں نے کسی نے 8 شادیاں بھی کی، کسی صحابی نے 10 شادیاں بھی کی ہیں۔ تو صحابہ کرام، خود حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وہ نبوت والی 23 سالہ زندگی، اس عرصے میں بھی اتنے مسائل نہیں پیش آئے ہوئے ہیں، کتنے مسائل پیش آئے ہیں، قرآن میں ان کا ذکر ہے، اور ایسی قرآن میں اس کا ذکر ہے۔ اور ایک واقعہ خود حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے قریبی خاندان کی ایک عورت کے ساتھ پیش آیا کہ جس کی شادی آپ نے کر دی تھی اور پھر وہ ان کا آپس میں نباہ نہیں ہو رہا تھا، پہلے ان کی اصلاح کرنے کی کوشش کی، نہیں ہوئی تو جدائی کر دی۔ تو یہ ہے قرآنی وظیفہ، میاں بیوی کے درمیان جھگڑے کے حل کے لیے قرآنی وظیفہ یہ ہے کہ خاوند کی طرف سے اور ایک میاں بیوی کی طرف سے جو ہے وہ ایک منصف بیٹھے، آپس میں بیٹھیں، اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کریں، 1 بار بیٹھیں، 2 بار بیٹھیں، 3 بار بیٹھیں، کچھ عرصے تک کریں، نہیں ہوتا تو پھر جدائی کر دیں، یہی اس کا حل ہے، ٹھیک ہے۔ باقی یہ جو چکروں میں ڈالتے ہیں آپ کو کہ آپ پہ تویز ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، یہ صرف آپ کی جیب سے پیسے نکالنے اور آپ کو شکوک و شبہات کے اندر مبتلا کرنے، آپ کو نفسیاتی مریض بنانے اور آپ کو ڈپریشن کا شکار کرنے کی ساری باتیں ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔